इसी तरीके से कि आप कोई क्लीन शेव आता है ना बंदा मौलवी के पास, तो मौलवी कहता है ये इसकी तो दाढ़ी पूरी नहीं है, इसकी तो शलवार नीचे है। ओ तू गल ना जवाब दे, कहानी ना करा, तेरे को दुआए कनूत सुनो, तेरे को सुनिए दुआए कनूत, तू भी गलत पढ़ेगा। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्ताईनु का व नस्तक फिरु का दुआए कनूत है ही नहीं है, एक कनूत नाजला की दुआ है। दुआए कनूत तो वो है अल्लाह महदीनी फी मन हदायत, तो तू जरा कहना जजा को सुनो फलाए, तेन भी नहीं आंदी दुआए कनूत, तेरे बुजुर्गों को भी नहीं आंदी दुआए कनूत, क्योंकि उन्होंने तो फिका हनफी ने वो दूसरी वाली दुआए कनूत लिखी है, दुआए कनूत तो तेनों भी को नहीं आंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आपने देखा और सुना, क्या ये अंदाज एक अच्छे दाई का हो सकता है जो दावत दे रहा और इस अंदाज से बात कर रहा, तेरे बुजुर्गों को नहीं पता, उलमा के पास जब लोग आते हैं तो इस तरह अंदाज में उलमा बात करते हैं, क्या ऐसा होता है? हरगिज नहीं, उलमा बड़े अच्छे तरीके से अवाम को डील करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जो बंदा बेशर्म हो जाए फिर जो चाहे करे, ये बेशर्मी की हद है इस अंदाज से बात करना कि इनके बुजुर्गों को नहीं पता। जो हदीस ये बयान कर रहा है कि ये दुआए कुनूत है और ये जो पढ़ते हैं हनफी दुआए कुनूत नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये कुएं का मेंढक है, अगर इसको अरबी आती थोड़ा बहुत इल्म सीख लेता तो इस तरह अंदाज से ये बात न करता। अबू दाऊद शरीफ में हदीस जो बयान कर रहा है, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदीता, आप हैरान होंगे, कहता इनके बुजुर्गों को नहीं पता। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है 1425 नंबर हदीस है, उसमें इस दुआ को रिवायत करने वाला हनफी आलिम है। कमाल की बात है, कहता है इनके बुजुर्गों भी नहीं पता, फिका हनफी में नहीं है। ये हदीस आपके सामने है 1425, इमाम अबू दाऊद रिवायत करते हैं कि हदसना कुतैबत इब्न सईद वो अहमद इब्न जवास हनफी, कहते हैं कि मेरे उस्ताद ने ये बात बताई, उनके उस्ताद हैं कुतैबा बिन सईद और अहमद बिन जवास हनफी। इमाम अबू दाऊद के उस्ताद अहमद बिन जवास हनफी ये रिवायत पेश करते हैं, हनफी आलिम, कहते हैं उनके बुजुर्गों को नहीं पता। दोस्तों मैं इसलिए बार बार कहता हूं कि अहले इल्म को सुना करें, इस तरह के लोगों को सुनना ये बदतमीजी बद अखलाकी आपके दिल में और बढ़ाएगी और कुछ नहीं। आप समझे कि सही कह रहा है, आप सनद को देखें कि इमाम अबू दाऊद के दो उस्ताद हैं कुतैबा बिन सईद और अहमद बिन जवास, ये दोनों यानी बहुत सारे उस्ताद हैं, उनमें से इस रिवायत में ये दो उस्ताद जो है वो दोनों से रिवायत करते हैं। काला इमाम अबू दाऊद फरमाते दोनों ने मुझे यह हदीस बयान की है कि हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुझे ये सुनाई है, सिखाई है कि आपने वितर में यह पढ़नी है, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदीता 1425। फिका हनफी में लिखा है कि यह हदीस भी, ये दुआ भी पढ़ सकते हैं आप, ये भी इसका झूठ है कि फिका हनफी में ये दुआ ही नहीं है। मैं आपको बताता हूं और इनको इनके बुजुर्गों को भी पता नहीं है। इमाम सरखसी रहमतुल्लाह ने इसका जिक्र किया है अल मबसूत में जिल्द 1 सफा नंबर 65 में, और ये बहार शरीयत है, आले सुन्नत में मकबूल तरीन एक किताब फिका हनफी, जिल्द अव्वल है इसकी और सफा इसका है 654। इसमें उन्होंने लिखा है कि आपने दुआए कुनूत पढ़ना वाजिब है और इसमें किसी खास दुआ का पढ़ना जरूरी नहीं है, यानी कि जो हम तक पहुंची आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सहाबा से कि ये दुआएं पढ़नी चाहिए, फरमाए ये उनमें से कोई भी पढ़ ले, या लिखते हैं सबसे पहले जो मशहूर दुआ है अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका, ये मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में है 29708 में, आपको दिखाने वाला हूं। उसके नीचे लिखते हैं और बेहतर यह है कि इस दुआ के साथ वो दुआ भी पढ़े जो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु को तालीम फरमाई थी। कहता है ये फिका हनफी में ही नहीं दुआ। दोस्तों आप खुद सोच लें इस तरह के बंदे कितना बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं और किस तरह आवाम को धोखा देते हैं। फरमाते हैं बेहतर है कि इस दुआ के साथ वो दुआ भी पढ़े, यानी अल्लाहुम इन्ना नस्ताईनो को पढ़ ली तो उसके बाद ये भी अल्लाहुम्मा हदनी फीमन हदैत ये भी पढ़े, और आगे लिखते हैं इसके अलावा और भी दुआएं हैं, अगर कल इस तरह का कोई बदतमीज और उठे फिर इसको जवाब दे भी इमाम हसन को हुजूर ने सीखे, लेकिन हुजूर ने खुद कौन सी दुआ पढ़ी है वो भी हदीस में मौजूद है, देख लें। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद दुआए कुनूत कौन सी पढ़ते थे वितर में? अबू दाऊद शरीफ हदीस है 1427, तिर्मिजी में हदीस है 3566,
نسائی میں ہے، ابن ماجہ میں، تقریباً کوئی 19 کتابوں میں یہ حدیث ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وتر میں یہ پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک و معافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے وتر میں، کل اگر کوئی بدتمیز اٹھے تو پھر اس کی بھی لاپا کرے۔ دوستو دعائیں مختلف آئی ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پڑھی ہے، سکھائی آپ نے وہ بھی ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور روایت کی ہے، حضرت عبداللہ بن عباس نے کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے۔ تو ان تمام دعاؤں میں سے کوئی بھی دعا پڑھی جائے تو یہ مفتی امجد علی صاحب لکھتے ہیں کہ کوئی بھی دعا پڑھی جائے، دعا قنوت پڑھنا واجب، ان میں سے کوئی بھی دعا پڑھی جائے، لیکن مشہور یہ اور اس کی جو ہے وہ سند صحیح ہے، اللہم انا نستعینک، یہ بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ یہ دیکھیں، ما یدعو بہ الرجل فی قنوت الوتر، کہ وتر میں کون سی دعا پڑھنی چاہیے، حدیث نمبر آپ کے سامنے 29705۔ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ منی جدی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یہ سکھائی ہے، فی قنوت الوتر یعنی وتر کی دعا یہ سکھائی، اللہم اہدنی فی من ہدیت۔ آگے دیکھیے 29706 نمبر حدیث ہے کہ حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا یہ پڑھتے تھے، وتر میں یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انک ترا ولا ترا وانت بالمنظر الاعلی وانا الیک الرجعا وانا لک الاخرۃ والاولی، اللہم انا نعوذ بک من ان نذل ونخزا۔ یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا پڑھتے تھے۔ تو مختلف دعائیں ہیں، آگے دیکھیے 29707، ابن عباس سے روایت ہے کہ دعا قنوت کیا ہے، لک الحمد مل السماوات السبی و مل الارض السبی و ما بینهما من شئ بعد اہل الثناء والمجد۔ معلوم ہوا کہ مختلف دعائیں ہیں، آگے دیکھیے صحیح حدیث ہے 29708، عبد الرحمن کہتے ہیں علم ابن مسعود، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیں یہ دعا سکھائی، ان نقول فی القنوت یعنی فی الوتر، کہ ہم وتر کی نماز میں یہ پڑھیں۔ اس نے کہا تھا کہ یہ تو دعا قنوت وتر والی تو ہے ہی نہیں، یہ تو قنوت نازلہ پڑھتے ہیں، وہاں بھی ہے، لیکن یہاں بھی وتر کی نماز میں بھی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اپنے شاگردوں کو یہ سکھاتے ہیں، تو اپنی طرف سے تو نہیں سکھاتے ہوں گے، ظاہر نبی علیہ السلام نے ان کو بتایا ہوگا، تو صحابی اپنی طرف سے تو کوئی تعلیم نہیں دے گا اس طرح۔ تو عبداللہ بن مسعود اپنے شاگردوں کو کیا تعلیم دیتے ہیں کہ یہ دعا پڑھو، اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونثنی علیک ولا نکفرک۔ دوستو آپ نے دیکھا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما اپنے شاگردوں کو یہ دعا سکھاتے ہیں، تو کیا صحابی وہ دعا سکھائے گا جو نبی علیہ السلام نے تعلیم دی ہو؟ تو پتا چلا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو دعائیں سکھائی ہیں، ان میں سے آپ کوئی بھی دعا پڑھ لیں۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو وتر میں دعا پڑھی وہ کیا ہے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک۔ تو کل اس پر بھی اعتراض ہو سکتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے سکھائی کچھ اور ہے، پڑھی کچھ اور ہے، یہ تضاد نہیں ہے، یہ مختلف دعائیں ہیں، ان میں سے آپ جو بھی پڑھ لیں۔ فقہ حنفی کی کتاب بہار شریعت صفحہ نمبر 654 اور 655 آپ پڑھ کے دیکھیں، اس میں وہ کافی ساری دعائیں لکھی ہوئی ہیں کہ ان میں سے جو بھی چاہیں آپ پڑھ لیں، دعا پڑھنا واجب ہے، اور ان دعاؤں میں سے کوئی بھی چاہے آپ پڑھ لیں جو صحابہ سے مروی ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود جو پڑھا کرتے تھے۔ اور باقی اس نے جو بات کی ہے آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ کسی اچھے اسپیکر، اچھے مقرر کا یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس انداز میں بات کرے، کل اسی پر پھر اٹیک ہوگا۔ یہ وہ انداز ہے، دہشت گردانہ انداز ہے اور شدت پسندانہ انداز ہے، اس طرح کے لوگ شدت پسندی کو ہوا دیتے ہیں، یہ کنویں کے مینڈک ہوتے ہیں۔ دوستو آپ خود سوچیں، یہ کہتا ہے کہ فقہ حنفی ان کے بزرگوں کو نہیں پتا، اور جو روایت کر رہے ہیں وہ حنفی عالم ہے، امام ابو داؤد کے استاد حنفی عالم وہ روایت کر رہے ہیں، اور کس انداز سے بات کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت فرمائے، ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔